उसने मर्तबान की किरचियाँ उठाकर बाहर फेंक दी। वहाँ से कोई बुद्ध भिक्षु गुजर रहा था। उसने किरचियाँ देखी, मुस्कुराया, किरचियाँ उठाकर अपने थैले में डाली और रुखसत हो गया। भिक्षु की कलाई में सोने का एक कड़ा था। ये उसकी वाहिद मता थी। वो दूसरे गांव पहुंचा, सुनार के पास गया और उसकी वर्कशॉप में मुफ्त काम की पेशकश कर दी। सुनार ने इसे रिहाइश और मुफ्त खाने के इवज़ अपने पास रख लिया। भिक्षु ने इसे दरख्वास्त की कि मैं सारा दिन तुम्हारे पास मुफ्त काम करूंगा, लेकिन शाम के वक्त अपना सोने का कड़ा पिघलाकर अपने मर्तबान की मरम्मत करूंगा। सुनार को क्या एतराज़ हो सकता था। चुनाचे दोनों का सौदा हो गया। भिक्षु अब सारा दिन सुनार का काम करता था और शाम के वक्त जब दुकान बंद हो जाती थी तो वो अपना कड़ा पिघलाकर सोना नरम करता था और सोने की तार से मर्तबान की किरचियाँ जोड़ता रहता था। भिक्षु ने महीना भर की मेहनत से टूटा हुआ मर्तबान जोड़ लिया। मर्तबान मुकम्मल हो गया तो उसने इसे साफ़ करके दुकान के शोकेस में रख दिया। मर्तबान सोने की चमक की वजह से दूर से दिखाई देता था और देखने वाले बेइख्तियार इसकी तरफ खिंचे चले आते थे और यूं वो मर्तबान चंद दिनों में पूरे इलाके में मशहूर हो गया और लोग इसकी मुंह मांगी कीमत देने के लिए तैयार हो गए। मगर भिक्षु ने इसे बेचने से इनकार कर दिया। इसका कहना था कि यह मर्तबान किसी और की अमानत है। मर्तबान की तारीफ फैलते फैलते उस जापानी रईस तक भी पहुंच गई जो दरअसल इस मर्तबान का मालिक था। वो भी उस दुकान पर पहुँच गया। उसने भी मर्तबान देखा मगर वो इसे पहचान न सका और उसने मुँह मांगी कीमत देकर मर्तबान ख़रीदने का ऐलान कर दिया। भिक्षु ने नीलामी का बंदोबस्त कर दिया। बोली शुरू हुई और रईस बोली बढ़ाता रहा, यहाँ तक कि इलाके के तमाम रईस हार गए और वो रईस जीत गया। रईस ने जब फ़ख्र के साथ मर्तबान उठा लिया तो वो भिक्षु आगे बढ़ा और मर्तबान उसे देकर बोला, हजूर, ये मर्तबान दरअसल है ही आपका और मैं आपकी चीज़ की कीमत आपसे कैसे वसूल कर सकता हूँ। आप अपना मर्तबान लें और मेरे लिए बस दुआ कर दें। रईस ने हैरत से पूछा, क्या मतलब? भिक्षु ने जवाब दिया, मैं फ़लाँ तारीख को आपके घर के सामने से गुजर रहा था। आपका यह मर्तबान टूट गया था और आपने इसकी किरचियाँ उठाकर बाहर फेंक दी थी। मैं किरचियाँ उठाकर यहाँ ले आया, अपना कड़ा पिघलाकर इसे जोड़ दिया और जुड़े हुए टुकड़ों ने इसे पीस ऑफ आर्ट बना दिया। रईस हैरान रह गया। भिक्षु ने बताया कि टुकड़े अशिया के हों या इंसानों के, ये जब जुड़ते हैं तो ये चीज़ों और इंसानों को अनमोल बना देते हैं। ये इन्हें पीस ऑफ आर्ट बना देते हैं। चुनाचे मेरा मशवरा है, आप चीज़ हैं या इंसान हैं, आप जब टूट जाएं तो आप ख़ुद को बेकार ना समझें, अपनी किरचियाँ कचरा घर में ना गिरने दें। आप किसी जगह बैठें और अपने आप को हौसले, हिम्मत और बर्दाश्त के सोने से जोड़ना शुरू कर दें। आप ना सिर्फ दोबारा मुकम्मल हो जाएंगे बल्कि आप पहले से 1000 गुना कीमती भी हो जाएंगे और पीस ऑफ आर्ट भी बन जाएंगे। वो दिन है और आज का दिन है। जापान में लोग टूटे हुए बर्तनों को सोने से जोड़कर पीस ऑफ आर्ट बना रहे हैं। ये लोग अपनी ज़बान में इस फ़न को कंसोगी कहते हैं। जापान में कंसोगी के अमल से गुजरने के बाद आम से प्याले, प्लेटें, मग और घड़े $1 मिलियन का आर्ट पीस बन जाते हैं और म्यूज़ियम में रखे जाते हैं या फिर लोग इन्हें अपने घरों में सजाते हैं। ये फ़न सिर्फ अशिया की रिपेयरिंग के लिए इस्तेमाल नहीं होता बल्कि इसके ज़रिए टूटे फूटे और तबाह हाल इंसानों को भी जोड़कर रगड़ कर नया और महंगा बनाया जाता है। जापानी कौम खुद भी कंसोगी का जीता जागता शाहकार है। दुनिया में आज तक एटम बम सिर्फ 2 बार इस्तेमाल हुआ और यह दोनों मरतबा जापान पर गिराया गया। 6 अगस्त 1945 को हिरोशिमा पर पहला और 9 अगस्त को नागासाकी पर दूसरा एटम बम गिरा और इन 2 बमों ने पूरी जापानी कौम को मर्तबान की तरह किरची किरची कर दिया। लेकिन आप कंसोगी का कमाल देखिए, जापानी कौम ने ना सिर्फ अपनी तमाम किरचियाँ जमा करके ख़ुद को दोबारा बना लिया बल्कि ये अपने असल से ज़्यादा कीमती भी हो गई। जापान की आज 20 बड़ी कंपनियाँ, ख्वाह ये टोयोटा हो, मित्सुबिशी हो, होंडा हो, आईटीचो हो, नेपकॉन टेलीग्राफ और टेलीफोन हो, मित्सुई हो, जापान पोस्ट होल्डिंग हो, हिटाची हो, सोनी हो, एनियोस होल्डिंग हो, एवन हो, मारुबिनी हो या पैनासोनिक हो, ये दूसरी जंग अजीम से कबल दिफाही आलात और बम तोपें बनाती थीं। इन कंपनियों ने जंग के बाद अपना कारोबार तब्दील किया और ये चंद बरसों में दुनिया की बड़ी तजारती और सनती कंपनियां बन गईं। जंग अजीम दोम से कबल जापान की फ़ौज दुनिया की ताकतवर और खौफनाक फ़ौज थी। स्पाई इनके सिलेबस में शामिल ही नहीं थी। ये अगर जंग में हार जाते थे तो ये ख़ुदकशी कर लेते थे मगर शिकस्त के दाग के साथ घर वापस नहीं आते थे। दुनिया में दूसरा खुदकुश स्क्वाड भी जापानियों ने तैयार किया था। ये लोग कामिकाज़ी कहलाते थे। ये पायलट्स थे। ये हिरोशिमा से जहाज़ उड़ाते थे, फ़िज़ा में पेट्रोल के आखिरी कतरे और आखिरी गोली तक लड़ते थे और इसके बाद अपना जहाज़ दुश्मन पर गिरा देते थे और यूँ महमूद और अय्याज़ दोनों आजहानी हो जाते थे। कामिकाज़ी बड़े जज्बे के साथ तैयार होते थे। लोग अपना नाम लिखवाते थे और अपनी सिलेक्शन के लिए बाकायदा मेहनतें मांगते थे और आखिर में जब ये अपने मिशन पर रवाना होते थे तो इनका ख़ानदान, दोस्त, अहबाब और शाही हरकारे सल्यूट के साथ इन्हें रुखसत करते थे।
اور یہ اس کے بعد کبھی واپس نہیں آتے تھے۔ 7 دسمبر 1941 کو جاپانی کامیکازیوں نے امریکی بندرگاہ پرل ہاربر پر حملہ کر کے امریکی نیوی کو لوہے کے چنے چبوا دیے تھے، اور یوں امریکہ بھی جنگ عظیم 2 میں کودنے پر مجبور ہو گیا تھا۔ میں بچپن میں جب جاپانی حملے کے بارے میں پڑھتا تھا تو سوچتا تھا کہ جاپان کہاں اور امریکہ کہاں، جاپانی پھر امریکہ کیسے پہنچے تھے۔ ذرا سا بڑا ہوا اور نقشہ پڑھنا شروع کیا تو پتہ چلا جاپان امریکی ریاست ہوائی سے زیادہ دور نہیں ہے۔ جاپانی جہاز پیسفک اوشن سے ہوتے ہوئے امریکی ٹھکانوں پر حملہ کر کے واپس جا سکتے تھے، اور جاپان یہ کرتا رہا۔ جاپانی فوج نے تھائی لینڈ، فلپائن اور انڈیا میں برطانیہ اور امریکہ دونوں کی ناک زمین پر رگڑ دی تھی، اور اگر امریکہ اس پر ایٹم بم نہ گراتا تو یہ بھارت سے برطانیہ کا پرچم تقریباً اتار چکے تھے۔ یہ فلپائن اور تھائی لینڈ پر قبضہ بھی کر چکے تھے۔ جاپانی برما اور بھارتی ریاست ناگالینڈ پر قابض ہو چکے تھے، اور یہ سلسلہ اگر چلتا رہتا تو بھارت کے بعد ایران، ترکی اور پھر مشرقی یورپ دور نہیں تھا۔ ہٹلر روس تک پہنچ چکا تھا، اور اگر جاپان بھارت کے راستے سینٹرل ایشیا یا مشرقی یورپ آ جاتا تو 80% دنیا جرمنوں اور جاپانیوں کے قبضے میں ہوتی، اور آج دنیا کا نقشہ یکسر مختلف ہوتا۔ بہرحال 6 اور 9 اگست 1945 کے دن طلوع ہوئے امریکہ نے جاپان پر 2 ایٹم بم پھینکے، اور تاریخ کا دھارا بدل گیا۔ جرمنی اور جاپان مفتوحہ ہو گئے، اور برطانیہ اور امریکہ فاتح بن گئے۔ جاپان کے پاس شکست کے بعد 2 آپشن تھے۔ یہ لوگ باقی زندگی اپنے زخم چاٹ کر اور ماضی کی فتوحات کے ترانے گا گا کر زندگی گزار دیتے، یا پھر کنسوگی کے عمل سے گزر کر اپنی کرچیاں سمیٹتے اور خود کو پہلے سے زیادہ قیمتی بنا لیتے۔ جاپانیوں نے دوسرا آپشن پسند کیا، اور یہ کنسوگی کے عمل سے گزرنے لگے۔ یہ لوگ دفاع سے نکل کر معاشی قوم بننے لگے۔ انہوں نے فیکٹریوں، منڈیوں اور کھیتوں کو اپنا جنگی سے میدان بنا لیا اور کمال کر دیا۔ جاپان سالانہ $900 بلین کی مصنوعات ایکسپورٹ کرتا ہے، اور یہ اشیاء پوری دنیا میں بکتی ہیں۔ یہ ملک چاروں طرف سے دشمنوں میں گھرا ہوا ہے۔ چین، روس، کوریا، بھارت اور امریکہ کے ساتھ اس کی لڑائی ہے۔ چین کے ساتھ اس کا متعدد علاقوں پر تنازع چل رہا ہے۔ روس کے ساتھ 125 سال سے سخالین کے جزائر کی وجہ سے اختلاف ہے۔ کوریا کے لوگ جاپان کو غاصب سمجھتے ہیں۔ جاپان نے دوسری جنگ عظیم کے دوران بھارت کی ریاست ناگالینڈ کو تباہ کر دیا تھا، اور امریکہ نے جاپان کے اوپر 2 ایٹم بم گرائے تھے۔ چنانچہ یہ ہر طرف سے دشمنوں میں گھرا ہوا ہے، لیکن اس کے باوجود یہ اپنے تمام دشمنوں کے ساتھ کھربوں ڈالر کی تجارت کر رہا ہے۔ جاپانی گاڑیاں، کمپیوٹر، ہیوی مشینری اور ادویات پوری دنیا میں جاتی ہیں، اور یہ اپنے دشمنوں سے بھی کھل کر خام مال منگواتا ہے۔ جاپان نے عاجزی اور سادگی کو بھی اپنا آرٹ بنا لیا ہے۔ یہ جھک کر ملتے ہیں اور دوسروں کے سامنے بچھ بچھ جاتے ہیں۔ ہاتھ میں لانا بے ادبی سمجھتے ہیں۔ چنانچہ بادشاہ ہو، وزیر اعظم ہو، یا ہونڈا یا کرولا کمپنی کا مالک ہو، وہ سینہ اور گردن جھکا کر آپ سے ملے گا۔ پوری قوم کام کی آتی ہے۔ لوگ 1 منٹ لیٹ نہیں ہوتے۔ پوری زندگی ایک کمپنی یا ایک فیکٹری میں گزار دیں گے، اور کبھی معاوضے میں اضافے کا مطالبہ نہیں کریں گے۔ 2 یا حد 3 مرلے کے گھر میں رہیں گے۔ زندگی کی آخری سانس تک کام کریں گے۔ اگر خدا نہ خواستہ کسی سال 3-4 اضافی چھٹیاں ہو جائیں تو یہ دھاڑے مار مار کر روتے ہیں۔ آج سے 3 سال قبل ملک میں 9 چھٹیاں اکٹھی آ گئی تھیں، اور یہ لوگ ریلوے اسٹیشنوں، پارکوں اور گھروں کے دروازوں پر کھڑے ہو کر رونے لگے تھے۔ ان کا کہنا تھا کہ ہم 9 دنوں میں کیا کریں گے۔ لوگ پوری دنیا میں چھٹیوں کے لیے احتجاج کرتے ہیں، لیکن جاپان میں چھٹیوں کے خلاف اور اوقات کار میں کمی پر احتجاج ہوتا ہے۔ حکومت اگر قومی تعطیل کر دے یا کمپنی کے مالکان اوقات کار کم کر دیں تو یہ سراپا احتجاج بن جاتے ہیں۔ یہ مرد آباد کے نعرے لگانا شروع کر دیتے ہیں۔